खोलो नव कासमी नहीं आज तमरीन सर पे। इसमें हम फेल माजी है मजहूल पर। फेले माजी मजहूल है ना। गर्दान याद की थी इसकी। तरीका बता दिया था फेले माजी मजहूल कैसे बनता है। फेले माजी मारूफ में थोड़ी सी तब्दीली करने से फेले माजी मजहूल बन जाता है। वो तरीका क्या है माजी मजहूल बनाने का कायदा बताओ हुए भाई। फुइल फुइल कोई भी हाँ फुइला किसी भी फेले फुइला माजी मारूफ। हाँ वो तरीका क्या है बनाने का हुइलत तो वजन है ना। पहले हरफ को पेश देकर दूसरे को जेर देकर आखिरी को वैसे का वैसे रहने दो। कौन से पहले को देंगे किसके पहले को कौन से सीगे के पहले पहले हर्फ को देंगे। जैसे फाला है तो फा को दे देंगे हाँ पेश। हाँ पूरा बताओ ना आइन बोलो को दे फेले देंगे माजी जेर। मारूफ। फेले माजी मारूफ के पहले सीगे के पहले हर्फ को पेश देंगे दूसरे हर्फ पर जेर लगा देंगे तीसरे हर्फ को वैसे ही रखेंगे। ठीक। फ़ाला कौन सा सीगा है फेले माजी मारूफ का। तो फेले माजी मारूफ से फेले माजी मजहूल बनाने के लिए पहले हर्फ को पेश दे देंगे दूसरे को जेर और तीसरे को अपने हाल पर रखेंगे। जैसे फ़ाला से बन गया फोइला। ठीक हो गया। गर्दान इसकी याद कर ली थी तर्जुमे और सीगे समेत। सुनाओ कतबा से फेले माजी मजहूल की गर्दान सुनाओ नंबर 3। नंबर 3 को नहीं रिदा अच्छा वो खाली रिकॉर्ड कर रही है। नंबर 4 सुनाओ जकी भाई। फेले माजी मजहूल से जो है कि कतबा से फेले माजी मजहूल की गर्दान बना के सुनाओ। मुझे याद नहीं है। याद नहीं हुई ऐसे मारूफ की तो याद है ना कतबा ये वाली तो याद है कतबा कतबा। जी कतबा से फेले माजी मजहूल कैसे बनेगा। कुतिबा कुतिबा कुतिबु हाँ कुतिबत कुतिबता तिबना। नून को खींचना नहीं है कुतिब ना। जी चलते रहो आगे सही सुना रहे हो कुतिब ना कुतिब कुतिबता कुतिबतुमा कुतिबतुम कुतिबती कुतिबतुमा कुतिबतुन्ना कुतब कुतिबतु कुतबना कुतिबना। कुतिबना कुतिब तो कुतिबना। जैसा एराब पहले सीगे में है ना लास्ट तक उन हरूफ का सेम एराब रहेगा बदलेगा नहीं। जैसे काफ के ऊपर पेश है पहले सीगे में तो लास्ट तक जितने सीगे हैं सब में काफ पे पेश ही रहेगा। ता के नीचे जेर है तो लास्ट तक ता के नीचे जेर ही रहेगी। बस एक दो हर्फ कुछ घटेंगे कुछ बढ़ेंगे वो ध्यान रखना है। ठीक है। ये हो गई फेले माजी मजहूल की गर्दान। अब इसके सीगे सीगे मैंने बताया था आपको याद करने के लिए कि जो अरबी के सीगे हैं उनका उर्दू याद कर लेना और उर्दू से अरबी याद कर लेना। तो जहन में है ये सारे सीगे और इनके मानी। बासा के माना क्या है। बासा के माने भेजना। बेअसत रसूल कहते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत। आपको बेअसत कब मिली ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो बेअसत का मतलब है भेजना यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने रसूल बनाकर भेजा। उसी को हम बेअसत भी बोलते हैं। तो बासा के माना क्या है भेजना। और वहीं से अगर हम मजहूल बना दें बुईसा तो क्या बनेगा भेजा गया। ठीक है। तो फिर इसकी पूरी गर्दान इसके सीगे वो भी जहन में होने चाहिए। उसके बाद दूसरा फेल कौन सा था कतला कतला के क्या माना है। कत्ल किया कत्ल करना ना सही माना बताओ कतला कौन सा सीगा है। किया गया कत्ल नहीं किया नहीं गया। कतला फाला के वजन पर है ना। फाला के माना क्या है कत्ल हो गया। ना उसने कत्ल किया। फाला मारूफ का है ना। मारूफ में जो निस्बत होती है वो फाइल की तरफ होती है। उसने कत्ल किया ये जो उस है ना ये इसके अंदर जमीर है वो फाइल बन रही है। तो इसी तरीके से ये कतला भी है उसने
قتل کیا, تو ترجمہ کیا ہوگا قتلہ کا, اس نے قتل کیا. تو جب بھی قتلہ بولا جائے تو ماضی کا ترجمہ کرنا ہے آپ نے. تو بولو قتلہ کا معنی اس نے قتل کیا. اب اس سے مجہول بناؤ قتلہ سے. قتلا قتیلا معنی کیا ہوگا اب؟ قتل کیا گیا. وہ قتل کیا. ٹھیک, آگے ہے کون سا فعل؟ سألہ. کیا معنی ہے سألہ کے؟ سألہ معنی اس نے سوال کیا ہے نا. کون سا صیغہ ہے ماضی کا؟ پہلے ماضی معروف, اس نے سوال کیا. سألہ سے مجہول بناؤ. إلى سئیلا. سئیلا کیا معنی ہوگا سئیلا کا؟ اس سے سوال کیا گیا. اس سے سوال کیا گیا. یہ معنی اس لیے پوچھ رہا ہوں, جب معنی ذہن میں ہوں گے تبھی تو میں صیغے پوچھوں گا, آپ معنی بتا پاؤ گے. اگر معنی ہی آپ کو معلوم نہیں ہوں گے تو صیغہ پتہ ہی نہیں چلے گا آپ کو. تارا کا, تارا کا معنی کیا ہے؟ بولا تھا اس کو یاد کرنا, آپ لوگوں نے یاد ہی نہیں کیا. چھوڑنا اس نے چھوڑا. چھوڑنا مت کرو ابھی ترجمہ, ابھی آپ ماضی کا ہی کرو. تارا کا اس نے چھوڑا. مجہول بناؤ. توری کا توری کا کیا معنی ہوگا؟ وہ چھوڑا گیا. وہ چھوڑا گیا. جمع اس نے جمع کیا. اور مجہول بناؤ. جمعہ جمعہ معنی وہ جمع کیا گیا. وہ جمع کیا گیا. ظلم اس نے ظلم کرنا, ظلم کیا. اس نے ظلم کیا. اور مجہول زمیلا ظلم ظلم معنی ظلم کیا گیا. اس پر ظلم کیا گیا. ٹھیک, اب یہ 6 افعال آئے یہاں پر. ان 6 افعال کے معنی آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے. اب میں صیغے پوچھوں گا بیچ بیچ میں سے, انہی 6 افعال کے صیغے پوچھوں گا, یا پھر کچھ وہ جو اس سے پہلے آ چکے ہیں ان کا معنی آپ کو معلوم ہے, تو آپ نے فوراً صیغے بتانے ہیں. چلو نمبر 1 بتاؤ, بعثت کون سا صیغہ ہے اور معنی کون سا ہے؟ وہ بھیجا گیا. بعثت وہ کیسے ہوگا؟ بعثہ تھوڑی ہے, بعثت. بعثت سب سے پہلے صیغہ بتاؤ کون سا ہے؟ فعلوا. ہاں ہاں, فعل بعثہ کی پوری گردان کرو اور ذہن میں لاؤ کون سا یہ بنے گا. بعثہ سے کرو گردان. ہونا بعثہ کی گردان کرو پہلے. بعثوا. بعثت ہے نا, صیغہ کون سا ہے یہ بتاؤ. یہ ہوگا جمع مذکر غائب. جمع کیسے ہے؟ گردان میں دیکھو نا کون سا صیغہ آ رہا ہے. بعثت آگے دیکھنا. بعثہ سے بعثہ, پھر بعثہ کی پوری گردان نیچے تک. بعثہ بعثہ بعثو بعثت بعثتا بعثنا کرو, اس طرح گردان کرو, دیکھو کہاں پر آتا ہے یہ صیغہ. واحد مذکر و مؤنث کلم. ہاں, اب آئی نا لائن, تو معنی کیا ہوگا؟ میں بھیجا گیا. میں بھیجا گیا. ہاں, یہ ذہن میں ہونا چاہیے نا صیغہ. دیکھو بعثت بعثنا, یہ سب سے لاسٹ والے صیغے ہیں. چلو نمبر 2, بعثتی. وہ مؤنث بھیجی گئی. تم مؤنث بھیجی گئی. تم مؤنث خاطب. مؤنث مت بولو, عورت بولو. تو ایک عورت بھیجی گئی. عورت بھیجی گئی. کون سا صیغہ ہے؟ یہ ہے واحد مؤنث مخاطب. بہت اچھا. نمبر 3, ذکی بھائی آپ ہی بتاؤ. نمبر 3 بھی آپ ہی ہو. بعثنا بعثنا جمع مؤنث غائب. وہ سب اس نا, اور نون کے اوپر زبر نہیں, نون کے بعد الف ہے. بعثنا, نون کو کھینچ کر. تسنیہ
मुज़क्कर गायब, तस्निया व जमा तो मुज़क्कर मुतकल्लिम। माना तुम भेजी गई, तुम कैसे, मुतकल्लिम है ना, मुतकल्लिम कहते हैं खुद को, हम भेजे गए, हम भेजे गए। अब सीगों में इतना टाइम नहीं लगना चाहिए। कुतिलू नंबर 1, कुतिलू रोहित भाई, नंबर 1 कुतिलू कौन सा सीगा है, माना क्या है? कुती लू या लू? कुतिलू खींच कर, तभी मैं खींच के पूछता हूँ जब पूछना हो। कुतिलू गायब, माना उन सब मर्दों को कत्ल किया गया। बहुत अच्छा। चलो अब मैं उर्दू पूछता हूँ, आपने सीगा बताना है और उसकी अरबी बनानी है। नंबर 2, वो 2 औरतें भेजी गईं। भेजी गई। हम्म, तुमा ना भेजी गई, ये मजहूल का तुमा सीगा है। जी, अच्छा भेजी गई। मजहूल, वो हाँ भेजी गई मजहूल का। तुमा, वो इस्तुमा। वो 2 औरतें, वो 2 औरतें, वो इस्तेमाल हो गया, तुम वो 2 तो औरतें या औरतें तुम 2 भेजी मर्द। गई। अब वो, हाँ तुम दो ये वो वो दो औरतें भेजी गई। 2 मिनट गद्दान याद कर रही हैं। फल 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 हाँ, वो इस्ता, वो ईसता, सा के ऊपर जबर, वो वो इस्ता, इसत, वो ईसता। ये तो वो 5वां सीगा है, इस्ता। गर्दान में 5वां जी सीगा जी आता है ये। वो ईसा, वो जी ईसा, वो जी ईसु, वो ईसत, वो ईसता। इतनी जल्दी निकल गया। जी। तो कौन सा है? तस्निया मुअन्नस गायब। क्या मानना? इस्ता वो 2 औरतें भेजी गई। इसकी भेजी बहुत गई। ज्यादा मशक की आपको जरूरत है, ऐसे काम नहीं चलेगा। आज मुझे लगता है आप लोगों को जहन में ही नहीं था हमें क्या सुनाना है, क्या पढ़ना है। ये याद रहना चाहिए ना किस दिन कौन सी किताब पढ़ते हो। अब आपको बताया तमरीनुस्सर 3 दिन पढ़ी जाएगी, जुमा को और उसके बाद सैटरडे को और संडे को, ठीक है? 3 दिन तमरीनुस्सर, और फिर 3 दिन तमरीनुन नहू पढ़ी जाएगी। तो जिस दिन आखिरी दिन जब तमरीनुन नहू का सबक पढ़ लेते हो ना, तो फिर अगले दिन छुट्टी के बाद आपने कौन सा याद करके आना, दूसरी किताब का जो पहले पढ़ा था, तो उस हिसाब से चलना है, आप जहन में रखना, ठीक है? तो चलो आगे सबक पढ़ लो, लेकिन इसकी भी मशक कर लेना, इसकी जरूरी है मशक। कल मैं दोबारा ये सीखे सुनूंगा। तो गर्दान कौन सी थी ये? फेले माजी मजहूल, फेले माजी मजहूल। लेकिन फेले माजी मजहूल के साथ ये मुस्बत थी, जिसमें काम का होना बताया जा रहा था। वो ईसा, वो भेजा गया, है ना? भेजा गया यानी काम हो रहा है, रोका नहीं जा रहा है काम से। जिसमें काम से मना किया जाता है उसको क्या कहते हैं? मनफी। अब हम मनफी की गर्दान पढ़ेंगे, अभी तक मुस्बत की पढ़ रहे थे। भेजा गया, उसको मारा गया है, उससे सवाल किया गया। अब मनफी की पढ़ेंगे कि उससे सवाल नहीं किया गया, उसकी मदद नहीं की गई, उसको मारा नहीं गया। जैसे हमने फेले माजी मारूफ मनफी पढ़ी थी ना, मारूफ यानी जिसमें फेल की निस्बत फाइल की तरफ थी, लेकिन उसमें जो है कि काम का ना होना बताया जा रहा था। फेले माजी मारूफ मनफी क्या पढ़ा था? मा फाला, फाला से पहले माँ लगा दिया था तो मुस्बत की गर्दान मनफी बन गई थी। फाला का माना था उसने किया, मा फाला का माना था उसने नहीं किया। इसी तरीके से फुइला का माना है वो किया गया, ठीक? और मा फुइला वो नहीं किया गया। नसरा उसने मदद की, मा नसरा उसने मदद नहीं की, ये मुस्बत के हैं। लेकिन जब हमने मजहूल बनाया इससे तो बन गया नुसीरा। वो मारूफ के थे, अब हमने मजहूल बनाया तो नुसीरा, उसकी मदद की गई। लेकिन मजहूल के साथ जब हम मनफी बनाएंगे तो फिर हमने शुरू में माँ लगा देना है। तो नुसरा से पहले माँ लगा दिया तो क्या माना बन गया? उसकी मदद नहीं की गई। अब वो वाली गर्दान आपने याद करनी है, ठीक है? माँ नसरा से समझो माँ नुसीरा बन गई, माँ नसरा उसने मदद नहीं की और माँ नुसीरा उसकी मदद नहीं की गई। क्योंकि मजहूल के अंदर क्या होता है?
फेल की निस्बत डायरेक्ट मफूल की तरफ होती है ना, उसकी मदद नहीं की गई। काम की निस्बत सीधे उसकी तरफ की जा रही है जिसकी मदद नहीं की गई, तो मफूल है ना। और मारूफ में क्या होता है, फेल की निस्बत फाइल की तरफ होती है। तो अब हम पढ़ रहे हैं कौन सी गर्दान, मजहूल मनफी की, जिसमें मजहूल के सीगे से पहले माँ लगा देते हैं। ठीक, अब देखो गर्दान, पहले ऊपर देखो, गर्दान फेले माजी मजहूल मनफी। इबारत देखो, फेले माजी मारूफ को जिस तरह माँ लगाकर मनफी बनाया गया था उसी तरह फेले मजहूल भी मनफी बनाया जाता है। मसलन मानुसिरा, उसकी मदद नहीं की गई, माजूली में उस पर जुल्म नहीं किया गया। गर्दान इसी तरह होगी। अब कैसे होगी गर्दान देखो, मानुसिरा मानुसिरा मानुसिरु मानुसिरत मानुसिरता मानुसिरना मानुसिरता मानुसिरतुमा मानुसिरतुम मानुसिरती मानुसिरतुमा मानुसिरतुन्ना मानुसिरतु मानुसिरना। अब इसी हिसाब से इसके सीगे भी हैं और वैसे ही इसका आगे तर्जुमा भी होगा। मानुसिरा वाहिद मुजक्कर गायब, उस एक मर्द की मदद नहीं की गई। मानुसिरा तस्नीय मुजक्कर गायब, उन दो मर्दों की मदद नहीं की गई। सेम उसी तरीके से इसकी गर्दान होगी। अब कोई भी फेल है, हमने उससे सबसे पहले क्या करना है, मारूफ से उसको मजहूल बनाना है, फिर मजहूल से हमने उसको मनफी बनाना है। जैसे कतबा, ये फेले माजी मारूफ है, अब कतबा से पहले हमने मजहूल बनाना है, बन गया कुतिबा। अब मजहूल से हमने मनफी बनाना है, मजहूल मनफी, तो उससे पहले माँ लगा देंगे, माँ कुतिबा बन जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से मानुसीरा, माजुलिमा, जो भी फेले माजी का 3 हर्फ वाला सीगा होगा उसकी मजहूल इसी तरीके से हम बनाएंगे। और अगर मजहूल मनफी बनानी है तो उससे पहले माँ लगा देंगे। ठीक है, अब देखो गर्दान के नीचे कुछ अफ़ाल इन्होंने लिखे हैं जिनसे आपने माजी मजहूल मनफी की गर्दान याद करनी है। जुलिमा है तो माँ लगा दो शुरू में, माँ जुलिमा, माना क्या होगा, उस पर जुल्म नहीं किया गया। बुईसा, वो भेजा गया, माँ शुरू में लगा दो, माँ बुईसा, वो नहीं भेजा गया। सुइला, उससे सवाल किया गया, माँ लगा दो शुरू में, माँ सुइला, उससे सवाल नहीं किया गया। इसी तरीके से पूरी गर्दान करनी है, मासुइला मासुइला मासुइलु मासुइलत मासुइलता मासुइलना। आगे सीगे भी याद करने हैं, तर्जुमा भी याद करना है। ठीक है, आगे देखो क्या लिखा है, माजी मनफी मजहूल की पूरी गर्दान करो, मा हरकतो माना सीगों के अपनी कॉपी पर लिखो। कॉपी पर लिखने के लिए भी कहा है, तो एक गर्दान आप लिख लेना। ठीक है, बाकी आप जुबानी याद कर लेना। कौन सी गर्दान लिखोगे, किस फेल से लिखोगे, कोई एक फेल ले लो, उससे आप माजी मजहूल मनफी की गर्दान लिख लेना। किस फेल से लिखोगे, बताओ। बासा, चलो ठीक है, बासा से आप मजहूल मनफी की गर्दान बनाओगे। कैसे बनेगी, माँ बुईसा, माँ बोईसा। इसी हिसाब से पूरी गर्दान लिख लेना, सीगे लिख लेना और आगे माने लिख लेना और जुबानी याद भी कर लेना। लिखनी एक है लेकिन याद सारी करनी है। उसके बाद नीचे देखो अरबी बनाओ, उर्दू लिखी है उससे आपने अरबी बनानी है। हम सब नहीं पूछे गए, तो अब पूछने की अरबी क्या है, सआला, सआला से आपने पहले मजहूल बनाना है। सुइला, फिर उससे मनफी बनाना है, माँ लगा दो शुरू में, तो बन गया माँ सुइला। हम सब नहीं पूछे गए, माँ सुइलना। तो जो जमा मुतकल्लिम का सीगा है सुइला से, वो लाओ आखिरी वाला सीगा है माँ सुइलना। उन सब औरतों पर जुल्म नहीं किया गया, उन सब औरतों पर, तो क्या इसकी अरबी बनेगी, माँ जुलिमना, उन सब औरतों पर मदद नहीं की गई। तुम्हारी एक मर्द की मदद नहीं की गई, वाहिद मुतकल्लिम, वाहिद मुखातब का, माँ माँ नुसिरता, वो नहीं भेजा गया, माँ बुईसा। आगे क्या, वो दो नहीं छोड़े गए, माँ, वो दो मर्द, वो दो नहीं छोड़े गए, इससे पता चल रहा है कि ये मर्द के लिए यानी मुजक्कर का है, वरना होता छोड़ी गई। तो वो दो नहीं छोड़े गए, माँ तुरी का, तुम सब औरतें नहीं भेजी गईं, माँ बुइस्तुन्ना। इसी हिसाब से आपने इनके जो है कि सीगे भी याद करने हैं और इनकी अरबी भी याद करनी है। बस ये काम करना है। यानी यूं मान लो, ये जहाँ से सबक नंबर 5 शुरू हो रहा है ना, सफ़ा नंबर 22 से, पूरा आपने फिर से इसको रिपीट करना है। शुरू में नज़र मार लेना क्योंकि गर्दान आपकी कच्ची थी, उसमें जो सीगे मैंने पूछे तो सही से आ नहीं रहा था आपको। तो इसलिए आपने गोया पूरा सबक नंबर 5 याद करना है और पीछे वाले सबक को नज़र मार के फिर जो असली सबक है कि फ़ेले माज़ी मजहूल मनफ़ी बनाने का तरीका, वो तरीका
याद कर लेना और गर्दाने याद कर लेना, एक गर्दान कॉपी पर सीगे और मानी लिख लेना, ठीक है। चलो खोलो अब दुरुस्त लुगा। मैं आज आया हूँ अपने गांव राजौरी फिर से, 1-2 दिन इंशाल्लाह इधर ही हूँ, तो चलो कोई नहीं, इधर ही से पढ़ लेंगे। दुरुस्त लुगा खोलो। कौन सा सबक का सफा बताओ? हरूफ शख्सी और कमरी। हाँ, हरूफ कमरी और हरूफ शम्सी, ठीक। क्या कायदा इनका मैंने बताया है, कोई बताओ? हरूफ शम्सी और कमरी का कायदा क्या है? हरूफ कमरी अगर हो तो उसमें हम जो लाम आएगा उसको पढ़ेंगे, और शमसी के बाद हो तो नहीं पढ़ेंगे। कहाँ पे आए? ये जो अलिफ लाम आता है ना, किसी भी कलिमे के शुरू में, किसी भी कलिमे के शुरू में जो अलिफ लाम आता है, अगर उस लाम के बाद हरूफ कमरी के 14 हर्फों में से कोई हर्फ आ जाए तो लाम को पढ़ेंगे, और अगर उस लाम के बाद हरूफ शमसी के 14 हर्फों में से कोई हर्फ आए तो लाम को नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। चलो ये सारे पढ़े हैं आपने? चलो मुझे पढ़ के बताओ। आप बताओ हुवैद भाई, हरूफ कमरी पढ़ के बताओ जो लिखे हुए हैं इन्होंने। हमजा, नहीं, आगे पढ़ो, जो अस्मा लिखे हैं वो पढ़ो। अल अल अबू, हाँ, अल अबू, अल अबू, अल बाबू, अल जन्नतु, हम्म अल हिमारू, अल खुब्जु, हम्म अल आइनी, आई अल आइनु, अल आइनु, अल गदाउ, अल फमु, अल फमु, अल कमरु, फमु, नहीं, कमर, ये क्या है? अल फमु है, अल अल फमु। फमु, अल कमरु, अल कलबु, अल माउ, अल वलदु, अल हवाउ, अल लैलु। नंबर 2 आप पढ़ो, हरूफ शमसी, हरूफ शमसी की जो आगे मिसालें हैं। التاجر الصوب الديك الذهب الرجل الزهرة अज़्ज़हरतु, السماء इसके मैंने माना नहीं बताए थे ना, الزهرة माना नहीं याद करोगे? बता दूं ये मगर बहुत ज्यादा माना? है। अगर इनके बताओ सबके याद करोगे? जी। ज्यादा हैं। हम्म चलो कोई बात नहीं, वैसे ही आप लिख लेना, ठीक है। आप लिख के फिर सबको भेज देना, तो फिर जब फुर्सत मिले तो याद कर लेना माना, क्योंकि काम आएंगे। जितनी मीनिंग याद करोगे ना अरबी में, उतना ज्यादा आपके लिए बोलना इजी और आसान होगा। अब उनके माना होता है बाप, बाप के माना दरवाजा, जन्नत माने जन्नत, हिमार माने गधा, खूब माने रोटी, आइन माने आंख, और गदा माने शाम का खाना, फम माने मुंह, कमर माने चांद, कल माने कुत्ता, माँ माने पानी, वलद हवा, हवा माने हवा, यद माने हाथ। तो ये सारे मैं आपको बता दूंगा, तो आप लिख लेना इनको। अगर मुझे याद नहीं रहा पूछ लेना, आप पूछते भी नहीं हो फिर बाद में, पूछ लेना, मैं बता दूंगा। चलो आगे देखो, तमरीन, तमरीन भी हो गई थी, इसकी मश्क मैंने उसी टाइम करवा दी थी, है ना। बीच में कुछ इन्होंने वो कलिमे लिखे हैं जिनमें अलिफ लाम हरूफ कमरी कमरी वाला है, और कुछ में वो इन्होंने कलिमे लिखे हैं जिनमें अलिफ लाम हरूफ
حرف شمسی والا ہے. ٹھیک, جیسے البابو, یہاں پر لام پڑھا جا رہا ہے, مطلب لام کے بعد حروف کمری کے 14 حرفوں میں سے 12 ہے, اس لیے لام پڑھا جا رہا ہے. السکرو, یہاں پر الف حمزہ کو سیدھا ہم نے سین کے ساتھ ملا دیا, لام نہیں پڑھا کیونکہ یہاں پر شمسی کے 14 حرفوں میں سے آ رہا ہے. ٹھیک ہے, چلو آگے. الدرس الرابع, یہ بھی پڑھا تھا ہے نا, درس الرابع کیا ہے یاد؟ درس الرابع میں کیا تھا؟ اس میں سوال کرنے کا ایک دوسرا طریقہ بتایا گیا ہے. کسی سے ہم نے لوکیشن, جگہ کے بارے میں پوچھنا ہے, فلاں چیز کہاں ہے, فلاں جگہ کہاں ہے, تو ہم آئینہ کا استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد جب جواب دیا جاتا ہے تو جواب دینے والا یا تو حروف جارہ میں سے فی کا استعمال کرتا ہے, یا الا کا استعمال کرتا ہے, یا کسی اور چیز کا استعمال کرتا ہے. وہ استعمال کا طریقہ بھی بتا دیا. سب سے پہلے اس نے جواب دیتے ہوئے ہوا کا استعمال کرنا ہے, ضمیر کا, اس کا نام نہیں لینا ہے. جیسے میں نے پوچھا محمد کہاں ہے, اب آپ یہ نہیں بولو گے محمد وہاں ہے, آپ بتاؤ گے وہ وہاں ہے, جہاں بھی ہے اس جگہ کو منشن کرو گے, لیکن اس سے پہلے فی لگاؤ گے یا پھر الا اگر فٹ ہو رہا ہو وہ لگاؤ گے. تو چلو دیکھو آگے. سب سے پہلے مجھے ترجمہ بتاؤ, محمد بھائی بتاؤ ترجمہ. این محمد, محمد کہاں ہے؟ ہاں. نمبر 2, ہوا فی الحمامی. نمبر 2 فریاد بھائی. جی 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 جی. ہوا فی الحمامی معنی بتاؤ اس کے. ہوا فی الحمامی, وہ حمام میں ہے. نمبر 3, این الساعۃ. ساعت کہاں ہے؟ بولو ساعت آئینہ ہے. ساعت کا ترجمہ کرو نا, بتایا تو تھا ترجمہ. ساعت سامان, مطلب بھیجا گیا. نہ سامان گھڑی بتایا تھا نا, ساعت مانا گھڑی. یہ فعل تھوڑی گھڑی سی کہاں جنسن ہے؟ ہے. گھڑی کہاں ہے. نمبر 1, ہوا علی السریری. جی, ہوا علی السریری. یا علی السریری. ہاں ہی سا مؤنث ہے نا, ہی علی السریری معنی بتاؤ. سریری کے معنی یہ لکھے میں نے. سریر تو بہت بڑا ہے نا, بیڈ. بیڈ, ہاں وہ بیڈ پر ہے. وہ بیڈ پر ہے. اگر ہم نے بولنا ہے وہ اس میں ہے تو میں کے لیے فی کا استعمال. اگر ہم نے کہنا پر ہے یا اوپر ہے تو ہم الا کا استعمال کریں گے. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے کوئی بھی سوال پوچھا جائے تو اس میں اسی طریقے سے ہم جواب دیں گے. تو چلو نیچے آؤ تمرین کی طرف. یہ اس کے معنی آپ کو یاد ہونے چاہیے نا یار, معنی بتاتے ہوئے بھی آپ لوگ ہچکچاتے ہو, اس کا مطلب محنت نہیں کر رہے ہو. دیکھو سبق میں پڑھا دوں گا اور وہاں پر ہو سکتا ہے میں مشق بھی کرا دوں پڑھاتے ہوئے, لیکن اگر آپ اس کو اپنی جگہ یاد نہیں کرو گے, ریپیٹ نہیں کرو گے, تھوڑی سی مشق نہیں کرو گے تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا آپ کو. آپ کی زبان نہیں چلے گی, آپ کو عربی صحیح سے یاد نہیں ہوگی, تو دوسری جگہ پھر کیسے آپ جو ہے کہ پڑھ سکو گے. اب دیکھو یہاں پر الگ الگ طریقے سے مشق آ رہی ہے. میں تو یہاں پہ مشق کرا دیتا ہوں, وہ کراتا اس لیے ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ مشق کرنی کیسے ہے. آپ کو اپنی جگہ مشق کرنی پڑے گی. اب یا تو آپ یہ کام کر لو کہ کلاس کے علاوہ کوئی اور ٹائم نکال لو جس میں آپ لوگ جڑو اور مشق کرو, یا پھر یہ ہے کہ کلاس سے تھوڑی دیر پہلے جڑو یا میرے جانے کے بعد آپ لوگ آپس میں جڑ کر تھوڑی سی مشق کر لو, وہ بھی طریقہ ہو سکتا ہے. یا پھر یہ ہے کہ آپ اکیلے اپنے طریقے سے جیسے بھی کرنا چاہو ویسے مشق کرو. پھر آپ کاپی قلم لو, بیٹھو, اس کے بعد دیکھو, ویسے ہی جملے اپنی طرف سے آپ بناؤ. جیسے این الکتاب ہے, یہ سوال ہے کہ کتاب کہاں ہے. اب آپ نے جواب دینا ہے, پہلے آپ اس کا اردو میں جواب دو. اردو میں کسی نے آپ سے پوچھا این الکتاب, کتاب کہاں ہے, اب آپ نے اردو میں جواب کیسے دینا ہے کہ کتاب الماری میں ہے. بنا لیا آپ نے اردو جواب. اب آپ ڈھونڈو الماری کی عربی کیا ہے. کہیں سے گوگل سے نکل جاتی ہے, چیٹ جی پی ٹی سے نکل جاتی ہے, دوسری جگہوں سے نکل جاتی ہے, لغت ملتی ہے, لغت آتی ہے, لغت میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے ڈھونڈنے میں. آج کل تو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, کہیں سے بھی آپ نکال لو گے. نکالو آپ الماری کی جو ہے کہ اردو, اس کے بعد آپ جواب دو کہ وہ الماری میں ہے. سب سے پہلے آپ لگاؤ ہوا, اتنا آپ کو معلوم ہے.
اس کے بعد آپ نے میں کی عربی لانی. میں کی عربی فی, ہوا فی. اب الماری کی عربی کیا ہے؟ وہ لاؤ. ہوا فل. الماری کی کچھ عربی آتی تھی, ذہن سے نکل گئی. جو بھی عربی ہے آپ نے فی کے بعد اس کی عربی لگا دینی ہے. ٹھیک. اسی طریقے سے سوال پوچھا گیا وَأَيْنَ السَّاعَةُ, اور گھڑی کہاں ہے؟ آپ نے کہا جو ہے کہ گھڑی ٹیبل کے اوپر ہے, تو کیا کہو گے؟ ہی علی المکتبی, وہ ٹیبل کے اوپر ہے. تو اس طریقے سے آپ نے صرف یہی جملے ان کی مشق نہیں کرنی ہے, بلکہ اپنی طرف سے بھی کچھ آپ نے خود سے سوال کریٹ کرنے ہیں, ان کے جواب دینے ہیں. آپ کاپی کے ذریعے سے خود مشق کر سکتے ہو, کسی کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. پھر آپ اس کو جب کاپی پر لکھو اپنی زبان سے ساتھ ساتھ میں بولو بھی. جب تک یہ نہیں کرو گے تو پھر یہاں پر نہ میرا ٹائم دینے کا فائدہ ہے, نہ ہی آپ کا ٹائم دینے کا فائدہ ہے. تو کیا فائدہ پھر ٹائم ضائع کرنے کا؟ اس لیے مشق کرو آپ لوگ. جو سبق ہے اس سبق کو سیریس لو. اگر سبق کو سیریس نہیں لوگے تو پھر آگے بڑھ کے کوئی فائدہ نہیں. چلو دیکھو تمرین کی طرف. تمارین کے اندر کیا ہے؟ اجب عن الاسئلۃ الآتیہ, آنے والے سوالوں کا جواب دو. سوال کرنے کا طریقہ آپ نے سیکھ لیا. کسی چیز کی لوکیشن آپ نے پتہ کرنی ہے, آئینہ کے ذریعے سے پوچھو گے. جواب دینا ہے تو اس چیز کے بارے میں جواب ہوا کے ذریعے سے دو, ہوا. اور اگر کسی چیز کے اندر ہے تو فی لاؤ گے. پھر اس کے بعد جو چیز ہے اس کی جو عربی ہے وہ لے آؤ گے. ٹھیک. اور اگر وہ کسی چیز کے اوپر ہے, ہوا لانے کے بعد الا لاؤ گے, اور اس کے بعد اس چیز کی عربی لاؤ گے. ٹھیک. اب مجھے جواب دو, اپنے طریقے سے جواب دو. ہاں, نمبر 1, این الکتاب. دو جواب. این الکتاب. ہوا فی بولو کچھ بھی جو آپ نے پڑھا ہے ان میں سے کچھ بولو. ہوا فی ہوا فی البیتی, ہوا فی المسجدی, ہوا اور فی کتنا کچھ المسجد پڑھا ہے بتاؤ. ہوا فی المسجد ہوا فی المسجدی, وہ مسجد میں. ٹھیک ہے. نمبر 2, این محمد. ہم ہوا فی البیتی. ہوا فی البیتی. ٹھیک. نمبر 3, این الساعۃ. هي على المكتب. مکتبی. ٹھیک ہے, بہت اچھا. نمبر 1, این یاسر. یاسین یاسر. یاسر. ہوا فی الحمام ہوا فی الحمام. ٹھیک. نمبر 2, این آمینۃ. ہوا فی المسجدی. یا فی المسجد. نمبر اسکول 3, عربی میں کیا بولتے ہیں؟ اسکول کو جی مدرسہ. نہیں, ہاں مدرسہ تو ہو گیا, اسلامی اسکول مدرسہ. ہاں مدرسہ ہی بولیں گے, یا پھر جامعہ بول لو. جامعہ مگر بولتے ہیں بڑے جامعہ کالج. یونیورسٹی ہو گئی. ہاں جامعہ یونیورسٹی کو بولتے ہیں یونیورسٹی. کل. تو اسکول کے لیے مدرسہ ہی آئے گا, کیونکہ عربیوں کا مدرسہ وہی ہے, اسلامی مدرسہ, اسلامی اسکول. تو مدرسہ ہی آتا ہے, اسکول کے لیے کوئی الگ سے نہیں آتی. تو یہ جو میں سوال پوچھ رہا ہوں یہ یہیں سے کتاب سے پوچھ رہا ہوں, ترتیب. یہ کیا ہوا؟ ایک منٹ ذرا رکنا. یہ کیا ہے چاچی؟ چلو, یہ پتہ نہیں کوئی زوردار دھماکہ ہوا, میں نے کہا پھر انڈیا پاکستان کی ہو گئی. تب تو یہاں پر ہمارے یہاں بہت حالات خراب تھے. میرا جموں میں تھا تو گھر والے سناتے تھے کہ چھت کے اوپر سے جا رہے تھے گولے. میں نے کہا یہ کہیں بارڈر بھارت سے تو ایریا نہیں ہے. آ گئے. ہاں یہ بارڈر ایریا ہے ہمارا. یہ کون سا علاقہ ہے؟ راجوری بتھونی. یہاں سے سرول جو ہے کہ بہت بڑا یہاں آرمی کیمپ ہے ادھر کا, راجوری کا. اس کے ساتھ میں ہی ہمارا گھر بھی پڑتا ہے.
تو جو پاکستان کے خلاف اٹیک ہو رہا تھا وہ ہماری اس لوکیشن سے ہی ہو رہا تھا، تو پھر وہاں سے بھی آتے تھے تو ہمارے گھر کے اوپر سے جا رہے تھے. ادھر کئی علاقوں میں گرے ہیں ہمارے گھر کے آس پاس. ادھر پیچھے ایک جگہ روڈ کے ساتھ میں دکان ہے، وہ پوری دکان ہی اڑ گئی تھی. اور پیچھے ہوز ہے جہاں سے ہمیں پانی آتا تھا، اس پانی سپلائی کی پائپیں شائپیں وہ ساری اڑ گئی تھی. چلو بہرحال تو آ جاؤ اپنے سبق پہ واپس. اینا آمینہ تو بتاؤ نمبر 3. اینا آمینہ تو هي في الغرفة. ہاں ہی فی الغرفتی. فی الغرفتی تا کے نیچے زیر کیوں آیا؟ مؤنث ہے. نہ مؤنث کے نیچے زیر آتا ہے. فی الغرفتی اعراب کیوں آیا غرفہ تا کے نیچے زیر؟ ارے فی حرف جر کی وجہ سے، حرف جر ہے نا فی، تو حرف جر جس اسم پر آ جائے اس کے اخیر میں جر دیتا ہے. چلو آگے. اب دیکھو آگے جو آپ نے سوال پوچھنے کا طریقہ پیچھے سیکھا تھا نا کہ ہم شروع میں حمزہ لے آئیں گے یا ماں لگا دیں گے، تو کچھ وہ والے طریقے بھی انہوں نے اپنائے ہیں کیونکہ وہ آلریڈی آپ مشق کر چکے ہو. تو اب دیکھو آمینہ تو فی الغرفہ تھی، آمینہ کمرے میں ہے، معنی اس کا یہ ہے. اگر آپ نے یہی سوال پوچھنا ہے کیا آمینہ کمرے میں ہے، تو آپ کیا کرو گے؟ اس جملے سے پہلے حمزہ لگا دو گے. وہی کام انہوں نے کیا ہے. آمینہ تو فی الغرفتی نمبر 1 جواب دو. اب آ کا جواب آپ نے کس طریقے سے دینا تھا اسی طریقے سے دو. نعم نام هي في الغرفة. یا فی الغرفتی، بہت اچھا. نمبر 2 ایاسر فی المطبخی. مطبخ کی کیا ہوا؟ مطبخ ہو گیا یہ کچن. ویسے کچن میں ہے. لا یاسر ہوا فی البیتی. ہوا فی البیتی، ٹھیک ہے بہت اچھا. لا ہوا فی البیتی. نمبر 3 من فی الغرفتی. من ياسر في المطبخ. نہ غرفہ ہے نا، جو پوچھا وہی بتاؤ. من فی الغرفتی کمرے میں کون ہے؟ اب میں نے ياسر سوال في کمرے کا پوچھا. الغرفة. ياسر في یاسرن، الغرفة. یاسرن را کے اوپر تنوین آئے گی کیونکہ یہ غیر منصرف نہیں ہے، اس پہ تنوین آتی ہے. یاسرن في الغرفة. یاسرن فی الغرفتی، بہت اچھا. نمبر 1 ومن فی الحمامی. ومن في الحمام. ومن في الحمام. سب سے پہلے ترجمہ سوچو کیا بنتا ہے. اور غسل خانے میں کون ہے؟ اب آپ جواب دو کون ہے. واو ہی شروع میں لگانا ہے. سوال میں اگر واو ہے جواب میں بھی واو لگا دو. وياسر في وہ یاسرن فی الحمام. الحمامی. ہاں اب دیکھو میں نے اگر نام لے کر بلایا ہے نا، میں نے نام لے کر سوال کیا ہے، تو اب آپ نے ضمیر کے ذریعے سے جواب دینا ہے. میں نے پوچھا ایاسرن فی المطبخی، آپ کیا کہو گے؟ نام ہوا فی المطبخی، کیونکہ میں نے نام لیا ہے. اب ذہن میں ہے جس کا نام لے لیا جائے پھر اس کو ضمیر کے ذریعے سے بلاتے ہیں، الگ سے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر میں نے سوال میں ہی نام نہیں لیا ہے، میں نے سیدھے پوچھا من فی الغرفہ، کمرے میں کون ہے، اب جب آپ نے جواب دینا ہے تو آپ نے نام لے کر بتانا ہے تاکہ پتہ چلے کون. اب من سے سوال ہے تو اب نام لوگے. نمبر 2 ماذا علی المکتبی. چھت کو القلم علی المکتبی. چھت کو جی بولتے ہیں سقفن. سقفن، سق قاف سے سقفن. اگر الف لام لگانا ہے تو السقف. اگر چھت پہ بولنا ہے تو بولو ہوا علی السقفی. ٹھیک چلو. نمبر 2 ماذا علی المکتبی. القلم علی المکتبی. بہت اچھا. نمبر 3 ماذا علی السریری. الساعة على السرير.
यहाँ पे हम बोल सकते हैं हामिदुन अला सरीरी। हाँ जी कैसे बोल सकते हैं? माजा है ना, माँ नहीं के नहीं जरिए से जब ये सवाल गैर किया जाता है गैर गैर आकिल के लिए अकली किया गैर जाता अकल गैर के अकली लिए। है। अगर हमने हामिद के लिए पूछना होता तो हम क्या कहते? मन अला सरीरी, मन आला मन अला सरीरी। तो यहाँ पर गैर आकिल के लिए तभी कहा मादा अला सरीरी। अब देखो यहाँ पर एक चीज का और इजाफा हो गया, वो क्या है? जब आपने छोटा सवाल करना है, ठीक, आपने सीधे डायरेक्ट पूछना है कि ये क्या है, वहां पर आप माँ के बाद रा नहीं लगाओगे, वहां आप सीधे पूछोगे माँ हाजा, माँ हाजा। लेकिन जब आपने पूरी डिटेल मालूम करनी है, तफसीली जवाब आपको चाहिए, तो तब आप सवाल करते हुए माँ के बाद रा भी लगाओगे। जैसे हाजा है ना, तो आप वो जा उठा के माँ के साथ लगा दोगे, माजा, माजा अला सरीरी, माजा फिल बैती। अब ये नहीं पूछोगे आप माँ फिल बैती। जब आपने इशारा करना है, यानी इशारा चूंकि शॉर्टकट जुमले से किया जाता है, जब भी हम इशारा करें किसी चीज से, इशारे का मतलब ही होता है शॉर्टकट। इशारे में बात समझाओ, मतलब क्या? शॉर्टकट बात समझाओ। यानी जब शॉर्टकट जुमला और शॉर्टकट सवाल, शॉर्टकट जवाब चाहिए, तो तब हम क्या करेंगे? सिर्फ माँ का इस्तेमाल करेंगे सवाल में। लेकिन जब आपको तफसीली जवाब चाहिए, ठीक, आपको शॉर्टकट इशारों में जवाब नहीं चाहिए, तो जाहिर है आप सवाल भी फिर इशारे में नहीं पूछोगे। तो अब आपने इसमें इशारा के जरिए से सवाल नहीं पूछना है, आपने पूछना है पूरा कि इस जगह के अंदर क्या है। तो अब वहां पर आप इसमें इशारा का इस्तेमाल नहीं करोगे, बल्कि आप क्या करोगे? मादा लगाओगे और साथ में उस जगह का नाम लोगे। जैसे शरीर के ऊपर क्या है, हमने ये मालूम करना है, तो शुरू में माजा लगा दोगे, यहाँ पर इसमें इशारा नहीं लगाएंगे। मादा आला शरीरी, कि शरीर पर, बेड पर क्या है। क्योंकि इसमें इशारा तो हम तब करते हैं ना, जब हमने लोकेशन नहीं बतानी, हमने सीधे पूछना ये क्या है। जब आपने पूरी जगह भी वाजे करनी है कि बेड के ऊपर क्या है, अब आप इसमें इशारा नहीं लाओगे। अब आप क्या करोगे? मादा लगाओगे, मादा अला सरीरी, बेड पर क्या है। ठीक है, ये याद रखना। जब भी गैर आकिल के लिए सवाल करना है और आपने साथ में पूरी वजाहत के साथ सवाल करना है, चीज की आपने पूरी जानकारी लेनी है, तो जाहिर है आपका सवाल भी पूरा फिर होना चाहिए, तभी आपको डिटेल में जवाब मिलेगा। तो उस टाइम आप पूरा सवाल करोगे मादा के जरिए से, माँ सिर्फ नहीं इस्तेमाल करोगे। जैसे तो ना आपने जो पूछा है आकिल है उसके लिए भी जा होगा, ना जैसे ना मन जा। ना ना, आकिल है उसके लिए आपने सिर्फ मन का इस्तेमाल करना है। ये रा सिर्फ गैर आकिल के साथ लगता है, माँ के साथ। तो गैर आकिल के लिए आपने तफसीली सवाल पूछना है तो माजा का इस्तेमाल करोगे, शॉर्टकट पूछना है तो डायरेक्ट आप माँ लगा दोगे। ठीक है, अब देखो, आपने पूछना है मतलब टेबल के ऊपर क्या है, मेज के ऊपर क्या है, तो आप कहोगे मादा अलल मकतबी। लेकिन आपने पूछना ये क्या है, तो आप सीधे पूछोगे माँ हाजा। ठीक है, यानी जमीर से पहले जब आप ला रहे हो ना, तब सिर्फ माँ लगाओगे, वहां पर रा नहीं लगाओगे। लेकिन जब आप जमीर नहीं इस्तेमाल कर रहे हो, बल्कि डायरेक्ट आप उस चीज का नाम ले रहे हो, जगह का नाम लेके पूछ रहे हो, चीज का नाम लेके पूछ रहे हो, तो वहां पर आप रा लगाओगे, माँ का। ठीक है, तो मादा आलस शरीर, बेड पर क्या है, हो गया। उसके बाद आ जाओ नीचे, ये समझ गए ना सवाल करने का अंदाज। आपने क्या करना है, कल गर्दान एक ही लिखनी है ना, तो यहाँ पर इन सवालों को लिखोगे और इनके जवाब अपनी तरफ से लिख कर लाओगे। ठीक है, अपनी तरफ से जवाब लिख के लाना। चलो तर्जुमे के रहने देना, तर्जुमा ऐसे ही याद कर लेना। बाकी नीचे नीचे तमरीन पर आओ। इकरा वक्तुब मा ज़ब्ति व आखिरिल कलिमात, पढ़ो और लिखो आखिरी कलिमे की रियायत के साथ। हाँ चलो पढ़ो इसको। अल मदरसा तू, यानी अगर अलिफ लाम लग गया है तो तनवीन नहीं लगेगी। ठीक, उसके बाद फिल मदरसा ती, अगर इसम से पहले आपने हरफ जर लगा दिया तो इसम के आखिर में क्या इराब आएगा? जर आएगी। तो फिल मदरसा तू नहीं, बल्कि फिल मदरसा ती। पहले क्या था? अल मदरसा तू, क्योंकि वहां पर आगे पीछे कुछ नहीं था। आगे जब हरफ जर लग गया तो अब बन जाएगा फिल मदरसा ती। आगे भी हरफ जर है, फिल बई ती। इसी तरीके से आपने सबको पढ़ के लाना है लास्ट में फिल मस्जिदी तक। ठीक है, अगर हरफ जर है तो आखिर में जर लगाओगे, हरफ जर नहीं है तो उस पर पेश पढ़ोगे। बस इतना सा काम है। और साथ में माना, माना ज़हन में होना चाहिए। फिल बैती, घर में। ठीक, अल बैतु घर, फिल बैती घर में। अल गुरफा, तो गुरफा माना क्या होता है? कमरा।
فی الغرفتی کمرے میں، الحمام غسل خانہ، فی الحمام غسل خانے میں، جس حساب سے ہے اسی حساب سے معنی بھی یاد کر لینا۔ چلو آگے اگلی تمرین دیکھو، اقرا وکتب، پڑھو اور لکھو۔ اب یہاں پر پورا جملہ انہوں نے بنایا ہے، کیا ہے جملہ؟ الطالب فی الجامعۃ، فی کا استعمال کرنا آپ سمجھ گئے ہو، علا کا استعمال کرنا بھی سمجھ گئے ہو، یعنی حرف جر جو ہے اس کا استعمال آپ کو آ گیا۔ ٹھیک ہے، آپ نے بتانا ہے گھر میں ہے تو وہاں پر فی لگاؤ گے آپ گھر سے پہلے، آپ نے بتانا ہے گھر پر ہے تو علا لگاؤ گے گھر سے پہلے، ٹھیک، پر ہے تو علا لگاؤ گے، میں ہے تو فی لگاؤ گے، بس وہی اکثر یہاں پر جملے انہوں نے استعمال کیے ہیں۔ اب آپ نے کہنا ہے طالب علم یونیورسٹی میں ہے، یونیورسٹی کی عربی آتی ہے جامعہ، تو کیا کہو گے؟ الطالب ہو گیا طالب علم، یونیورسٹی میں ہے تو پہلے لاؤ میں کی عربی، میں کی عربی کیا ہے؟ فی، اور اس کے بعد لاؤ یونیورسٹی کی عربی، یونیورسٹی کی عربی کیا ہے؟ الجامعہ، تو پوری عربی بنے گی الطالب فی الجامعہ، طالب علم یونیورسٹی میں ہے، ٹھیک۔ نمبر 2، آدمی مسجد میں ہے تو کیا عربی بنے گی؟ سب سے پہلے آدمی کی عربی لاؤ، الرجل، اس کے بعد اس کے بعد فی، اس کے بعد مسجد، تو ٹھیک ہے، کیا بنا؟ الرجل فی المسجد، آدمی مسجد میں ہے۔ این التاجر، اب سوال، این التاجر کیا معنی ہے اس کے؟ تاجر کہاں ہے؟ جواب دو۔ ہوا فلنی بلکہ ہوا فی الدکان، کیوں فی کیوں؟ لام یہاں نہیں پڑھا جا رہا، وہی قاعدہ جو پڑھا تھا آپ نے اوپر، یہ ہاں حروف شمسی میں سے دال آ رہا ہے اس لیے لام نہیں پڑھیں گے، ہوا فی الدکانی، وہ دکان میں۔ القلم علی المکتبی، قلم کس پر ہے؟ ٹیبل پر ہے۔ این زینب، زینب کہاں ہے؟ ہی فی الغرفتی، وہ کمرے میں۔ خود کر لو گے نا، بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کل اس کو لکھ کر لانا اور ترجمہ کر کے لانا، ٹھیک ہے۔ لکھنے کے 3 کام ہو گئے اب، ایک تو ہو گیا تمرین الصرف کا، ٹھیک، دوسرا جو پہلی والی تمرین ہے، نہیں پہلی والی تمرین نہیں تھی، پہلی والی تمرین تھی نا، ہاں پہلی والی تمرین جو ہے اس کے سوال اور ان کے جواب آگے لکھنے ہیں، اس کے بعد دوسری تمرین چھوڑ دو اور پھر آخر والی تمرین اقرا وکتب، اس میں جو جملے ہیں ان جملوں کو لکھو اور ان کی آگے عربی لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھ لو اس میں نئے جملے حروف کیا ہیں جن کے معنی نہیں آتے، مکتب بھی ہے، 8واں این یاسر، این یاسر، ہوا فی المرحاض، وہ باتھ روم میں ہے، مرحاض ہوتا ہے باتھ روم، ٹھیک۔ اس کے بعد فصل 7ویں میں، ہوا فی الفصل، فصل معنی ہوتا ہے کتاب، یہ کلاس، فصل معنی کلاس، ٹھیک ہے۔ سما، الشمس، شمس معنی معلوم ہے سورج، قمر چاند، سما آسمان، ٹھیک، باقی معلوم ہی ہے، ٹھیک ہے، کوئی نہیں معلوم ہوگا تو پوچھ لینا۔ چلو یہ کام آپ نے کرنا ہے، کل اس کے ترجمہ اچھے سے یاد کر کے بھی لانا، ان جملوں کے اگر ترجمہ نہیں یاد کرو گے، جملے کی عربی نہیں آئے گی تو پھر کیسے بناؤ گے آپ عربی، تو اتنا کام اچھے سے کر لینا، ٹھیک ہے۔ چلو اللہ حافظ۔ کوئی چیز پوچھنی؟ مرحاضو کا مطلب کیا ہوگا؟ ٹوائلٹ، باتھ روم۔